बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान एहसन रज़ा। नाज़रीन, मौसम सर्द है लेकिन पंजाब में सियासी गर्मा गर्मी और बहुत ज़्यादा हलचल है। पंजाब असेंबली का इजलास आज भी हंगामा खेजी की नज़र हो गया और एतमाद का वोट लो, एतमाद का वोट लो, एतमाद का वोट लो के नारे सुनाई देते रहे और अरकान जो हैं आमने सामने ही दिखाई देते रहे। जिस ऐवान में अवामी मसाइल हल होने हैं वहाँ पर हमें हमेशा आवाज़ें गूंजती हुई नज़र आती हैं। साथ ही साथ परवेज़ इलाही साहब और जो इत्तेहादी हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, इनके दरमियान डेड लॉक की बातें भी मंजर आम पर आ रही हैं। तो वो क्या है? और आज इमरान खान साहब ने भी पार्लिमानी पार्टी के अरकान से गुफ्तगू की और उन्हें मुबारकबाद भी दी, उनका शुक्रिया भी अदा किया कि आप बड़ी तादाद में तशरीफ़ लाए हैं। और साथ ही साथ उन्होंने हरफ तनकीद बनाया वफाकी हुकूमत को भी और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी साहब को भी और दीगर अहम शख्सियात को भी। लेकिन बातें वही उनकी थीं कि हमारे दौरे हुकूमत में ये हुआ, हमारे दौरे हुकूमत में वो हुआ, और जब PDM इक़्तिदार में आई तो फिर मुल्क का सत्यानाश हो गया। साथ ही साथ उन्होंने नंबर गेम के हवाले से भी बात की, उन्होंने अपनी दोनों असम्बलियाँ कुर्बान करने के हवाले से भी बात की। लेकिन उसके आखिर में जब तकरीर का इख्तिताम हुआ तो उन्होंने कहा कि मैं लोगों को फॉलो भी कर रहा हूं जो नहीं आ रहे। तो आज के प्रोग्राम में इन तमाम मौज़ूआत के ऊपर हम गुफ्तगू करेंगे। तो अपने मेहमानों का तारुफ आपसे करा दूं तो जनाब उज़्मा रियाज जदून साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है, रहनुमा तहरीक इंसाफ हैं। सदीकुल फारूक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हैं। और जनाब ओन शिराजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज़ियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। तीनों शख्सियात का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। उज़्मा रियाज जदून साहिबा, आपसे बात का आगाज़ करूँगा। सारी सूरत हाल आपके सामने है। पंजाब असेंबली का इजलास वो रोज़ ही और हमेशा भी हंगामा खेजी की नज़र होता है, लेकिन नंबर गेम क्यों नहीं पूरे हो पा रहे? एक तरफ तो आपका दावा है जी नंबर पूरे, नंबर पूरे, नंबर पूरे, लेकिन आज खान साहब ने भी अपनी तकरीर अपने खिताब में कह दिया मैं फॉलो कर रहा हूँ। देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं जिस तरह से आज आपने देखा पंजाब असेंबली के अंदर जो हंगामा बरपा था और लोगों ने बहुत शोर मचाया कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लें पहले और उसके बाद हम, तो बात ये है कि अभी आपको पता है कि ये ऑलरेडी अदालत के अंदर ये मामला चल रहा है और अभी तक अदालत का फैसला नहीं आया। और जब तक अदालत का फैसला नहीं आता जाहिर है तब तक आप अगर करवा भी लेते हैं तो शायद हो सकता है, क्योंकि सब जुडिस मैटर के ऊपर आप कोई चीज़ भी अदालत के फैसले से पहले आप नहीं कर सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि बिल्कुल आपने अदालत में ये भी सुना कि अदालत में ये भी कहा गया था कि एकदम 11th आवर पे आप कहें कि जी आपने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना है और आपने अपने बंदे पूरे करने हैं, और अगर वो बंदे मुल्क में मौजूद नहीं हैं या छुट्टियों में कहीं गए हुए हैं तो वो जाहिर है उन बंदों को बुला के पूरा इस तरह से करना इतना लंबा टाइम फ्रेम भी तो हुआ, तो अदालत ने तो ये भी कहा है कि आप ले लेते एतमाद का वोट। बहुत सी चीज़ें बिल्कुल लंबी हो जाती हैं और ये तमाम चीज़ें हम खुद भी देखते रहे, इन सब चीज़ों को हम वॉच कर रहे थे। 20-22 दिन का बीच में से जो दिन गुजरे हैं, बिल्कुल बात यह है कि हम अदालत पे भी बैठे हुए थे कि अदालत का क्या फैसला आता है, और दूसरा अभी बिल्कुल जैसी अदालत का फैसला आता है तो हम वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी लेंगे। इसमें बिल्कुल जी ना सिर्फ इस पे PTI का इम्तिहान है बल्कि इसमें काफ लीग का भी इम्तिहान है और इस पे देखेंगे हम इंशाल्लाह ताला। अच्छा, फॉलो किनको कर रहे हैं? उन्हीं लोगों को फॉलो कर रहे हैं कि जो इस वक्त तक अभी तक असेंबली में मौजूद नहीं है या नहीं पहुंचे, उनको फॉलो किया जा रहा है। देखा जा रहा है कि किसका क्या मसला है। अगर तो कोई जानवर कोई वजूहात हों तो उस पर से तो जाहिर है कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर खुदा न खास्ता कोई जानवन इश्यूज़ नहीं है, जिस तरह से हमारी एक जो रिजर्व सीट के ऊपर MPA साहिबा थी उन्होंने जिस तरह से अपनी बात की, उसके अलावा हमें ना तो किसी पे डाउट है ना कुछ, इंशाल्लाह ताला। लेकिन उन्होंने फवाद चौधरी साहब के ऊपर भी बात की है, उन्होंने कहा वो भी बड़ी पार्टियां बदल के आए हैं। देखिए बात यह है कि बहुत सी पार्टियां बदल के लोग हमारी भी जमात पे मौजूद हैं और बहुत से ऐसे ही लोग हैं जो पार्टियां बदल के खान साहब के नाम पे वोट लेके वो भी तो दूसरी पार्टी में गए हुए हैं, जिनका ईमान मैं ये समझती हूँ कि इस तरह से हो तो जाहिर है उनके ऊपर डाउट तो ज़रूर आता है, लेकिन जब तक कोई आपके साथ खड़ा हुआ हो आप उसके ऊपर फिर डाउट भी नहीं कर सकते हैं। अच्छा, डाउट नहीं कर सकते। सदीकुल फारूक साहब, बातें तो आपने सुन ली, ये फरमाइएगा राना सनाउल्लाह साहब बड़े मुतहरिक हैं, कल की सूरत हाल भी आपने देखी, आज की सूरत हाल भी आपने देखी, और उन्होंने फरमाया पंजाब हुकूमत वापस लेकर ही जाऊंगा। क्या लाहे अमल इख्तियार करने जा रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एहसन रज़ा साहब बहुत शुक्रिया। पहले तो आपने खुद ही बता दिया कि इमरान खान साहब कहते हैं कि
वो कुछ मेंबरान के पीछे हैं, अच्छा। यानी अरकान पंजाब असम्बली आगे आगे हैं और इमरान खान साहब पीछे पीछे उन्हें ढूंढते फिर रहे हैं, वो पकड़ा ही नहीं गए। और उस्मा रियाज जदून साहब ने कहा कि अगर किसी का जेन्युइन मसला हो फिर तो चलें न, अगर जेन्युइन मसला नहीं है तो फिर देखेंगे हम, जिस तरह एक MP ने कहा। तो मतलब ये कहने का है कि अगर ये कोई बहुत बड़े जादूगर नहीं है कि ये सामने ही बंदे बैठे हों और छुपा दें और हमें नज़र ना आए, तो फिर सच्ची बात ये है कि इनके पास एतमाद का वोट लेने के लिए मतलूबा तादाद मौजूद नहीं है। वरना आज अदालत में जो रिमार्क्स आए कि भाई ये 20-22 दिन गुजरने के बावजूद आप एतमाद का वोट नहीं ले सके ना, तो अगर गवर्नर ने 2 दिन के अंदर एतमाद का वोट लेने का कहा, जबकि असम्बली भी जारी थी, इनके अरकान भी वहाँ थे, तो चलिए अदालत ने तो आपको इतना टाइम दे दिया। अदालत ने ये भी कहा कि आप चाहें तो एतमाद का वोट ले लें इस अरसे में, तो ये नहीं ले सके। और अगर ये एतमाद का वोट अब नहीं ले सकते, चले कल अपना लाहौर हाई कोर्ट में इस सिलसिले में मजीद ये बात कर लेंगे, शायद कल फैसला आ जाए आइन और कानून के मुताबिक। लेकिन सदीक साहब ये भी फरमाइएगा कि आज आपकी तरफ भी तो बड़ी एजानियत देखने को मिली, आपने भी एक इमरजेंसी नाफिज कर दी, सारे अरकान हर सूरत में पहुंचना जरूरी हैं, और फिर आपके भी तो पूरे नहीं पहुंचे। हमने कोई आईनी इमरजेंसी मुल्क में नाफिज कर दी सर अपने अरकान के ऊपर? अच्छा। ओहो, मैं समझा शायद ये कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ है कि मुल्क में इमरजेंसी नाफिज हो गई। अच्छा नहीं, तो हमने अपने लोगों को कहा जल्दी पहुंच, कोई नहीं, आज नहीं तो कल पहुंच जाएंगे, जब हमें ज़रूरत होगी इंशाल्लाह आप देखेंगे वो वहाँ मौजूद। यानी आपको अपने अरकान पे मुकम्मल एतमाद है कि वो सारे के सारे मौजूद रहेंगे? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल एतमाद। अच्छा, मैं ओन शराजी साहब से भी जान लेता हूँ। ओन शराजी साहब, ये अरकान की जो इधर से उधर और उधर से इधर बातें हो रही हैं, ये सब एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात भी लगा रहे हैं, तो इनमें असल हकीकत क्या छुपी पड़ी है? असल देखिए, इमरान खान साहब का ये बयानिया रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून हमेशा अदालतों के पीछे छुपते हैं, लेकिन अब दर हकीकत हमें पंजाब के मामले में नज़र आ रहा है, पंजाब नहीं बहुत सारे मामलात में नज़र आ रहा है कि खान साहब खुद अदालतों के पीछे छुप रहे हैं। अब जैसे उस्मा साहब कह रही थी कि अदालत कहेगी तो हम एतमाद का वोट, ओ भाई अदालत का है कि आपने गवर्नर के कहने पे लेना है? आर्टिकल 130 की सब शिक जो झेली शिक है 7, उसमें वाज़ेह लिखा हुआ है गवर्नर कहेगा आपको वोट लेना है एतमाद का। आप 20-22 दिन परवेज इलाही साहब ने वैसे गुजार दिया। परवेज इलाही तो बता चुके हैं कि हमने खान साहब को कहा कि जी अजय नहीं भाईजान, अभी वोट ये मामला। अच्छा ऑन, मुझे एक बात आप बताइएगा कि वो कह रहे हैं अजय नहीं भाईजान, तो क्या ये डेडलॉक बरकरार है और अफाम तफहीम की बातें भी हो रही हैं? दूसरी जानिब ये कहते हैं तहरीक इंसाफ वाले कि हम मुख्तलिफ ऑप्शंस पे गौर करेंगे, तो वो ऑप्शंस पे तो मैं उस्मा साहिबा का मौक़िफ़ लूंगा, लेकिन अफाम तफहीम के हवाले से बताइएगा। तहरीक इंसाफ बंद गली में फंसी हुई है क्योंकि उनके पास लोग पूरे नहीं हो रहे। नून लीग ने वो लोग नहीं पूरे करने, पीपल्स पार्टी ने नहीं करने, कॉन्फिडेंस का वोट लेना है परवेज इलाही साहब ने जिनकी 10 सीटें हैं, और उनकी इत्तेहादी जमात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसकी 150 प्लस सीटें हैं, और वो परवेज इलाही जिससे वो पंजाब का सबसे बड़ा। आई खान साहब खराज तहसीन पेश कर रहे थे परवेज इलाही को, मैं तो बड़ा हैरान हुआ। मेरे जहन में तो वो वीडियो चल रही थी जब खान साहब उनको पंजाब का डाकू और पता नहीं क्या क्या अलकाबात देते थे। लेकिन वो सियासत में तो सब चलता है, सियासत में तो सर आज जो PDM साथ बैठी है वो भी बहुत लोगों को अलकाबात देती रही है। खान साहब खुद को कोई एक और मखलूक समझते हैं। अच्छा, खान साहब कहते हैं मैं इन जैसा नहीं हूं, ऐसी सियासत नहीं करूंगा, ये चोर लुटेरे डाकू। तो फिर माने कि सियासत जो वो कर रहे हैं वही सियासत कर रहे हैं जो रूटीन में चल रही है। फिर खान साहब ने आज जो एक और बात की, उन्होंने कहा खान साहब की तकरीर से वैसे ना मुझे मेरा निकाल देना तो 50% तकरीर खत्म हो जाती है। अच्छा, पहले डाकू चोर लुटेरे, मुझे मेरा। अच्छा। फिर उसके बाद कहते हैं जी करप्शन और जनाब ला कानूनियत और ये वो, और फिर मुझे मेरा। और खान साहब की मजमूई तौर पे आज जो तकरीर थी ना, वो कोशिश कर रहे हैं कि एक बार फिर उन्हें अपना लिया जाए। उनकी मैसेजिंग जो थी, नून लीग नहीं थी, पीपल्स पार्टी नहीं थी, अवाम को वो मुखातब करके पैगाम किसी और को दे रहे थे। अच्छा। और खान साहब की कोशिश ये है कि वो जो परवेज इलाही साहब ने कहा था ना, मैंने नहीं,
खान साहब के वजीर आला ने कहा था वो नैपियां बदलने का दौर चला गया, खान साहब को समझ जाना चाहिए अब नैपी कोई नहीं बदल। अच्छा नहीं, आपने अपना लेने वाली बात की, लेकिन ये तासुर हमेशा से जारी रहा, लेकिन इस तकरीर में ये तासुर भी लगता है कि झगड़े जो हैं ज्यादा बढ़ावा दिया जा रहा है और उसकी तरफ जाने की कोशिश की जा रही है। खान साहब की आपने तकरीरें सुनी है जिनमें वो कहते हैं कि वो बड़ी जल्दी उनकी तो ये हो जा, यूट्यूब पे पड़ी है ना, मैं अच्छा। ये लाइव प्रोग्राम में तो नहीं बोल सकता ना, तो वो खान साहब का ये ख्याल है कि अगर मैं वो ये कहते हैं ना मरियम नवाज शरीफ ने बड़ा तनकीद का निशाना बनाया तो उनको फायदा हुआ, तो खान साहब का भी ये ख्याल है कि वो प्रेशर डालेंगे, वो तनकीद का निशाना बनाएंगे, वो ये कहेंगे कि भाई रेड लाइन तो मैं बनाऊंगा, मैं क्रॉस करवाऊंगा, तो उसके बाद फिर उन्हें अच्छा माइनस पे बात करेंगे, ब्रेक लेना पड़ी है। नाज़रीन ब्रेक पे जा रहे हैं, वापस आएंगे। खान साहब ने भी बहुत सी बातें की हैं और पंजाब असेंबली की सूरत हाल इस पे बात करेंगे, साथ रहिएगा। वेलकम बैक जी नाज़रीन। पीडीएम की सियासत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत, पंजाब की सूरत हाल और इमरान खान साहब की आज की तकरीर के ऊपर हम गुफ्तगू कर रहे थे। और उज़मा जदून साहिबा ये फरमाइएगा, परवेज़ इलाही साहब पे इतना यकीन क्यों है? देखिए जी बिल्कुल यकीन है उनके ऊपर, वो अच्छा। खान साहब के साथ खड़े होंगे और जिस तरह से मोनस इलाही साहब आते हैं और खान साहब से बात करते हैं और परवेज़ इलाही साहब को उन्होंने जिस तरह से खान लेकिन के मोनस साथ इलाही रखा साहब हुआ अभी है, जा चुके हैं। नहीं बेशक गए में, अच्छा इट डजंट मैटर, बेशक गए में हो। तो ये है कि हमें बिल्कुल यकीन है परवेज़ इलाही साहब बिल्कुल हमारे साथ हैं और हमारे बंदे भी इंशाअल्लाह ताला पीडीएम के मुकाबले में ज्यादा होंगे। 186 वोट हम इंशाअल्लाह ताला जमा करेंगे। की वजह से आप वजीर नहीं बना रहे अपनी हुकूमत। देखिए वो तो उन्होंने तो ये भी कहा, कि हम साथ बिठाने को तैयार भी नहीं हुआ करते थे। हाँ, तो फिर देखें जी बात ये है कि जिस वक्त हमारी गवर्नमेंट बनी थी ना, और गवर्नमेंट बनाते हुए हमने एमक्यूएम को भी साथ रखा था, हमारे साथ बाप पार्टी भी थी, हमारे साथ बाकी भी सब मौजूद थे, हमारे साथ काफ लीग भी थी। अच्छा। और अब आप यहाँ पे तो आपको माशाल्लाह बड़ी अच्छी बात है कि बड़ी आप लोगों की डीप ऑब्जर्वेशन है और आपको याद आ रहा है कि खान साहब ने परवेज़ इलाही के लिए क्या कहा, मोनस इलाही के लिए क्या कहा, और आज आप ये देख लिए जो एक दूसरे के लिए जो पेट फाड़ रहे थे, जो पैसे निकाल रहे थे, जो एक दूसरे को क्या कह रहे थे, आज उसी शीरो शक्कर हो के एक जगह पे बैठ के आज हमारी उन लोगों ने हालतें बुरी करके रख दी हैं। महंगाई देखे कहां से कहां पे जा रही है, जहां आप ही लोग पेट्रोल जो हम लोग लिया करते थे, हमारे दौर के अंदर जो पेट्रोल हमें 110 और 120 का मिला करता था, हम 140 145 का दे रहे थे, और आज आप लोगों इंटरनेशनल मार्केट से पेट्रोल किस कीमत पे ले रहे हैं और किस कीमत पे आप बेच रहे हैं। सुन लें, अब मेरी बात भी कंप्लीट होने दें प्लीज। वो सारा कुछ था, उस वक्त महंगाई का जो जोर था, उस पर जो आप लोगों की चीखें थी, मुझे ये समझ नहीं आती कि आजकल चीखें वो कहाँ गई। क्यों नहीं आप लोग उस चीज को डिस्कस करते और नॉन इश्यूज को आप डिस्कस कर रहे हैं? आप ये क्यों नहीं बात करते कि आज तक असेंबलीज के अंदर वो कानून क्यों पास हो रहे हैं जिसमें सागदार, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, इन सबको रिलीफ मिल रहा है और अवाम को कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। इसके ऊपर आप लोग बात नहीं करते? बात कर लेना, बात कर ले, मेरी बात कर लीजिए। हेलीकॉप्टर वाला अब आप लोग की हुकूमत है ना, कर ले हमारी इन्वेस्टिगेशन, डेमोक्रेटिक हुकूमत कर लीजिए, अदम एतमाद के जरिए कर लीजिए ना, आप लोग इन्वेस्टिगेट कर लीजिए, कर लेना। हाँ तो हो रहा है ना, तो बस आना भी चाहिए, रिजल्ट भी आ जाएगा इंशाल्लाह ताला आप लोग आपके दौर में। तो किसी हमने जब किया तो हमने ये भी बताया कि किस वजूहात की बिना पे हम अपना वो तमाम चीजें पाए तकमील तक क्यों ना पहुंचा सके। अच्छा, खान साहब हर तकरीर के अंदर आपको ये भी बताते हैं किन वजूहात की वजह से आज पाकिस्तान इतना पीछे है। वो लेते थे कि हमने इतनी बरामदगी की और फिर बाद में कहते हैं नैब एक मिनट, वो सब कुछ उन्होंने, खान ने आपको एक एक चीज क्लियर करके बताई है। ये बात आप ना कीजिए कि खान ने अगर इस वक्त अगर अकाउंटेबिलिटी ठीक तरीके से अगर नहीं हुई है तो किन वजूहात की वजह से उस वक्त तुम लोगों की तारीफ कर रहे थे खान साहब, जिनको बाद में आप वो बुरा भला कह रहे हैं। तो आज मुझे ये बताएं, जो इन्हीं जर्नलों के नाम लेके जो लंदन से तकरीरें कर रहा था, आज वो उनकी तारीफें नहीं कर रहा। अच्छा उस्मा साहिबा इस तरफ भी आइएगा, इस तरफ भी आइएगा। ये भी फरमाइएगा कि आपका जो कह रही हैं कि बड़ा एतमाद है, लेकिन अभी तक की सूरत हाल में तो हमेशा परवेज इलाही साहब निकलते हुए दिखाई दिए हैं, क्योंकि वो किसी मूड में नजर नहीं आते तहलील करने के। अच्छा सवाल सुन लीजिएगा कि अगर वो अभी भी इस मूड में नजर नहीं आते तो आप इस्तीफों की तरफ जाएंगे? बिल्कुल जी, हम इस्तीफों की तरफ जाएंगे, और बात ये है सिंपल कि उनका मूड वो जाने और उनका खुदा जाने। अच्छा, हमारे साथ अभी तक जो उनकी बात हुई है, जो कमिटमेंट हुई है, उसमें वो हमारे साथ हैं। अच्छा, इस्तीफों की तरफ जाएंगे? देखिए जी, हम इस्तीफों की तरफ जाएंगे, लेकिन कौमी असेंबली की तो सूरत हाल मुख्तलिफ हो गई। हमने तो इस्तीफे कौमी असेंबली में भी दिए हुए हैं। वो एक्सेप्टेंस अगर आप लोगों की ये परवेज साहब की तरफ से अगर नहीं हो रही है तो कसूर उनका, हमारा नहीं। तो आप सारी ले रहे हैं। किसने कहा आपको?
کس نے کہا کہ ہم مراد نہیں لے تو رہے آپ کے لوگ ہیں؟ جا کیوں ہم نہیں نے رہے میڈم؟ جائے نا، دیکھیں ایک بندہ جا کے بتا دے. خیر جی میں مراد پہ پہلے بات کر لوں. کوئی بندہ ہم لوگوں میں سے کسی بندے کو کوئی تنخواہ نہیں مل رہی, کوئی مراد نہیں مل رہی. صرف پارلیمنٹ لاجز کے اندر جن ایم این ایز کو لاج ملا ہوا ہے, صرف لاجز ہمارے پاس ہیں. سن لینا, اس کے اوپر بھی قانون یہ پاس ہوا ہوا ہے, جب تک اس نیشنل اسمبلی کے نمبر کے اوپر دوبارہ الیکشن ہو کے نیا الیکٹیبل نہیں آ جاتا, الیکٹڈ بندہ نہیں. سن لینا جی, سن لیجئے نا, جب تک نہیں آ جاتا تب تک آپ رکھ سکتے ہیں. یہ قانون ہے, اس قانون کے تحت ہم نے وہ رکھے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ کسی ایم این اے نے, کسی پی ٹی آئی کے ایم این اے نے کوئی تنخواہ نہیں لی, کوئی واچرز نہیں لیے, کسی قسم کی کوئی فیسلٹی ایم این اے نہیں لے رہا. یہ بالکل غلط بات ہے, یہ ہمارے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے. کوئی مراد پی ٹی آئی کا ایم این اے نہیں لے رہا. کوئی مراد نہیں لی جا رہی, کوئی مراد نہیں لی جا رہی. اونچ رضا مجھے صدیق صاحب کی جانب پہ جانا ہے. صدیق صاحب, یہاں پر تو مکمل اعتماد ہے اور اعتماد کی باتیں بھی ہوتی رہیں. آپ کیوں عدم اعتماد سے پیچھے ہٹتے گئے؟ اتنا ہٹے کہ آپ نے اسپیکر سے بھی عدم اعتماد کا پیچھے ہو گئے, ووٹ کے حوالے سے, ڈپٹی اسپیکر کے حوالے سے بھی ہو گئے. پس پردہ کوئی معاملات تو نہیں چل رہے, جیسے کہ آپ نے آف دی کیمرہ کہا کہ صدر صاحب بھی نہیں کچھ کر سکے؟ دیکھیے, میں پہلے تو آف دا کیمرہ جو تھا وہ تو آف دا ریکارڈ ہی تھا نا. اچھا, یہ آپ نے زیادہ, بہرحال اب میں بھی اسے ریکارڈ پہ رکھ ہی دیتا ہوں. آپ نے بریچ کیا ہے تو چلے میں بھی آپ کی اس بات کو تسلیم کرتا ہوں. دیکھیے, دو باتیں ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ نہیں چلنی چاہیے. پہلے ایک بات جو ہے وہ طے ہو جائے کہ اگر ان کے پاس اعتماد کا ووٹ لینے کی تعداد پوری ہے, اعتماد کا ووٹ لے لیں. اگر یہ نہیں لے سکتے تو پھر ہمیں اپنا وزیر اعلیٰ منتخب کروانا ہے, پھر ہم اپنے وزیر اعلیٰ کے لیے ووٹ لائیں گے. ٹھیک ہو گیا؟ تو وہ اب 1-2 دن کی بات ہے, 3 دن کی بات ہے, شاید اس سے زیادہ کی بات نہیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ پھر یہ ناکام ہوتے ہیں تو ہم اپنے ووٹ پورے کر کے دکھائیں گے. اچھا, دوسری بات یہ ہے جو میری بہن عظمیٰ ریاض نے کہی کہ جی یہ وہ باجوہ صاحب اور عمران خان کو کام نہیں کرنے دیا گیا, اور عمران خان صاحب ہر تقریر میں یہ کہہ رہے ہیں. عمران خان صاحب کی تقریر موجود ہے. میں اگر بات غلط کہوں گا میں جرمانہ دوں, میں بہن کو 1 لاکھ روپیہ برجانہ دوں. نہیں, آپ نون لیگ سے 1 لاکھ روپے ایکسپیکٹ نہیں کرتے ہم, یہ تو ان کی ٹیپ ہوتی ہے. سنیں, باجوہ صاحب آخری 3-4 مہینے ہمارے ساتھ نہیں تھے, باقی تو مکمل ہمارے ساتھ. اچھا جناب, اچھا, آخری 3-4 مہینے کیوں نہیں آپ کے ساتھ تھے پھر؟ تو آپ کی طرف تو ٹھیک نہیں ہے, نہیں اس طرح نہیں ہوگا. اچھا چلیں بولیں, فرمائیں. 4 مہینے یہ میں نہیں کہہ رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب نے کہا. اچھا جی, آخری 3-4 مہینے نہیں تھے تو 3 سال اور 8-9 مہینے آپ نے حکومت کی ہے, تو 3 سال 6 مہینے تو آپ کے ساتھ تھے نا. اس میں آپ نے اکاؤنٹیبلٹی کیا کی, اس میں آپ نے اور کیا کیا؟ اگر آپ کہتے ہو جی کہ یہ نہیں کرنے دیا, وہ نہیں کرنے دیا, تو جب تینوں آپ بقول ان کے ترجمان فواد چودھری کے کہ حکومت, فوج اور عدلیہ ایک پیج پر ہیں, تو آپ نے کیا کیا؟ آپ کی ناکامی ہے نا وہ. دوسری بات آپ نے ارشاد فرمائی کہ جناب میں آپ کی توجہ آئی ہے کہ جی مہنگائی ہے اور معیشت کا یہ ہے. میں یہ جو آپ نے سیمینار کیا 6 دن پہلے, مہربانی کر کے اس میں شوکت ترین کا خطاب دوبارہ سن لیں. میں نے تو سنا, انہوں نے یہ کہا کہ آئی ایم ایف ہماری بات نہیں مان رہا تھا, ہمارے خلاف جا رہا تھا, تو ہمیں بڑی کڑی شرائط پر وہ معاہدہ کرنا پڑا. تو ان کڑی شرائط پر جو معاہدہ آپ نے کیا اس میں انہوں نے بتایا کہ تیل کی قیمتیں بڑھانا, بجلی کی فلاں. تو یہ معاہدہ آپ نے کیا نا, ہم نے تو نہیں کیا. جب آپ نے معاہدہ کیا تو اس کے مطابق ہمیں قیمتیں بڑھانی پڑی. آئی ایم ایف نے تیسرے دن 13-14 تاریخ کو کہا, یہ 13-14 اپریل کو, کہ جناب یہ جو معاہدہ کیا ہے یہ صرف عمران خان کا معاہدہ نہیں ہے, یہ ریاست پاکستان کا معاہدہ ہے. آپ کو اسے آنر کرنا ہے, نہیں تو پھر ہم پیچھے ہٹتے ہیں. پھر دوسری صورت ڈیفالٹ کی تھی. تو بھائی آپ نے جو کچھ معاہدے کیے ان کے مطابق ہم نے یہ جو کچھ کیا ہے. لیکن جب ہم نے 8-9 مہینے گزار لیے, آپ دیکھیں کہ اب جو ہم نے بین الاقوامی تعلقات ٹھیک کیے, بین الاقوامی برادری نے یہ جو جنیوا میں پرسوں ڈونرز کانفرنس ہوئی اس میں پاکستان پر
اور موجودہ حکومت پر اعتماد کا اظہار کیا، اور یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے۔ لیکن صدیق الفاروق صاحب، اس اعتماد کے پیچھے آپ کا زخم بھی ہے، ہمارا زخم بھی ہے، پاکستان کا زخم بھی ہے، اور وہ سیلاب متاثرین ہیں، اور ان سیلاب متاثرین کو سامنے رکھ کے انہوں نے معاملات چلائے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اسی طرح سے جب کرونا آیا تو بین الاقوامی برادری نے تقریباً $2 ارب دیے، اور اس میں سے 40 ارب کی کرپشن آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے سامنے رکھ دی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اب اس امداد کو بھیک کہنے والے ان $2 ارب کو کیا کہیں گے؟ وہ ان کے لیے نذرانہ تھا یا بھیک تھی، یا وہ بھی امداد تھی پاکستان کی؟ ہم نے امداد کہی ہے، یہ اس کو بھیک کہتے ہیں جو انہیں نہیں ملی۔ اس لیے یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے کہ ہم اپنے دوستوں اور بین الاقوامی برادری کی امداد پر زندہ رہیں۔ لیکن حضور، جب صورتحال یہ ہو جیسی عمران صاحب نے کی ہے، یا اور لوگوں نے جو بقول باجوہ کے 70 سال اسٹیبلشمنٹ مداخلت کرتی رہی ہے سیاست میں، ان کی وجہ سے پاکستان ٹوٹا بھی، پاکستان جو ہے معاشی طور پر خراب ہوا، تو اس ساری صورتحال کا خمیازہ عوام کو اور لیکن سر ابھی انہوں نے علیحدگی کا اظہار کر دیا، انہوں نے بالکل علیحدگی کا اظہار کر دیا، اور مجھے یہاں پہ بریک بھی لینا پڑ رہا ہے۔ ناظرین، بریک پہ جا رہے ہیں اور واپس آتے ہیں تو ذرا اعتماد کی باتیں بھی بہت ہو رہی ہیں۔ پی ڈی ایم بھی بہت زیادہ پر اعتماد ہے، اور پرویز الہی صاحب پہ تو اعتماد ہے ہی ہے، اس پہ بات کریں گے، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک جی۔ اعتماد کی باتیں، اور اعتماد کس کو اور کس پر ہے اور کتنا ہے، اس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے۔ تو شیرازی صاحب، صدیق الفاروق صاحب نے بھی بریک سے پہلے کہا انہیں بھی بڑا اعتماد ہے، اور آئندہ آنے والے کچھ ہی دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ وزیر اعلیٰ کون ہوتا ہے۔ تو آپ یہ فرمائیے گا کہ ایک سچویشن ہے، 10 سیٹیں ادھر سے ادھر ہو گئیں، تو کیا پی ڈی ایم ہی اعتماد کر لے، اور ایسا کچھ متوقع ہے؟ اچھا، پہلے تو صدیق الفاروق صاحب کی بات کو رسپانڈ کر دوں۔ ماشاءاللہ ان کے جو سابقہ وزیر اعلیٰ ہیں وہ امریکہ سے واپس آئیں گے تو پھر وہ دوبارہ وزیر اعلیٰ بننے کے لیے آئیں گے۔ جب سے وزیر اعلیٰ سے ہٹے نا، اس کے بعد ماشاءاللہ وہ چلے گئے تھے۔ اب آتے ہیں اس طرف، وہ تو وزیر اعظم صاحب بھی چلے گئے۔ نہیں، وزیر اعظم تو موجود ہیں نا، وزیر اعلیٰ جو ہے نا حمزہ شہباز، وہ امریکہ چلے گئے۔ میں سابق وزیر اعظم صاحب کی بات کر رہا ہوں، ان کا اور ایشو تھا، اس میں پھر جاتے ہیں۔ پہلے ذرا اس کو میں رسپانڈ کر لوں۔ میڈم کہتی ہیں، خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے نظام سے نکلنا ہے، لیکن پارلیمنٹ لاجز کے کمرے رکھنے ہیں، وہاں سے نہیں نکلنا، ان سے نہیں نکلنا، کیونکہ ان میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوتی ہے نا۔ پھر لاجز کے قریب سے سستا جو ہے وہ چیزیں بھی ملتی ہیں۔ جب آپ نے نظام سے نکلنا ہے، آپ اس اسمبلی کو نہیں مانتے ہیں، آپ نظام کو کری کہتے ہیں، تو پھر اس نظام سے آئے ہوئے پارلیمنٹ لاجز کے کمرے جو ہیں وہ آپ چھوڑنے کو تیار۔ دوسروں کو آپ یہ کہتے ہیں کہ جی وہ لٹ گیا، وہ کھا گیا۔ آپ یہ سوچیں، جو لوگ پارلیمنٹ لاجز کے کمرے نہیں چھوڑ رہے، ذرا اس کو یہ آپ ذرا بنا لینا۔ یہ تو عظمیٰ صاحبہ بتائیں گی نا کہ وہ کیوں نہیں چھوڑ رہے، مطلب میری بات پوری ہونے دینا، باری تو دے۔ اور پھر اپنے دور میں جو ملے وہ پیکج ہوتا ہے، دوسروں کے دور میں جو ملے وہ بھیک ہوتی ہے۔ اپنے دور میں آئیے، میں آپ سے سخت شرائط طے کر کے پتہ چلا حکومت جا رہی ہے، بجلی کی قیمتیں نیچے گرا دی، پر یونٹ 5 روپے کی سبسڈی دے دی، پیٹرول سستا کر دیا، کہ نہیں حکومت، یہ ریاست کے لیے آپ نے، مطلب ریاست آپ کے ذہن میں تھی اپنی سیاست بچانے کے لیے۔ آپ نے، اب کوئی دنیا کے ادارہ آپ پہ یقین کرنے کو تیار نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نہیں حکومت آئے گی، وہ کیا لے کے چلے گی۔ تو میرے خیال میں جو یہ ساری صورتحال ہے، ہم نے ویسے مراد سعید کی وہ تصویریں بھی دیکھی ہیں، ایک برادر ملک کے سفارت خانے میں اوپر پیچھے فطرانہ اور زکوٰۃ کا بورڈ لگا ہوا تھا۔ تو بھیک نہیں کہتے اس کو، یہ کہتے ہیں، چلے آپ کی لفظ کیا لیتے ہیں، پیکج کہتے ہیں، امدادی پیکج کہہ لیتے ہیں، پیکج کہتے ہیں، امدادی کا لفظ بھی ساتھ نہیں جوڑنا، ہاں یقینی طور پہ۔ اور پھر آپ نے تو ایکسٹینشنیں دی ہوئی ہیں، آپ کیوں کہتے ہیں کہ ساڑی چلدی نہیں سی؟ اگر تھوڑی چلدی نہیں سی تو پھر ایکسٹینشن، تاحیات ایکسٹینشن کی بات بھی ہوتی رہی ہے نا، اور پھر اس کو آپ نے ڈینائی بھی نہیں کیا، آپ نے مانا ہے کہ ہم تاحیات ایکسٹینشن کیوں دے رہے تھے؟ اور میری حکومت بچا لو، ساڑھے پارلیمنٹ لاجز دے کمرے بچا لو۔ اس کے حوالے سے تو وہ فرماتے ہیں نا جی کہ آگے پھر یہی ہونا ہے، آگے پھر اسی طرح چلنا ہے، تو پھر ہمیں ہی رکھ لو۔ ایسن جو پارلیمنٹ لاجز کے کمرے جو ایم این اے نہیں چھوڑ رہے، وہ ریزائن دیں دن خان صاحب دیکھ کے نہیں جا رہے، وہ پتہ چلا انہوں نے نہیں آنا، اس کے بعد ہی تو کہا کہ ہم اکٹھے جائیں گے، کیوں نہیں ایک جائے جا کے ریزائن دیں؟ یہ طریقہ کار یہ ہے۔ اب جو خان صاحب کہہ دیں وہ قانون بنا دیں، جو خان صاحب سوچ لیں وہ آئین بنا دیں۔ اس طرح ریاستیں نہیں چلتی ہیں، اس طرح تحریک انصاف تو چل سکتی ہے کہ خان صاحب ایک دن آ کے فیصلہ کریں۔ اور آج وہ کہہ رہے تھے، آخری بات، آج وہ کہہ رہے تھے کہ میں نہیں جا سکتا عوام میں نا، کیونکہ میرے وہ ٹائم 3 ماہ کا ہے۔ لیکن پنڈی فیر تو پہل گئے سن، یا فیر لگنے تو بعد گئے سن؟ پنڈی جب آپ جلسے میں تقریر کر رہے تھے
تو اس وقت بھی تو سر یہ تو بہت بڑا معمہ ہے نا کہ وہ پنڈی تشریف لے آئے لیکن لیبرٹری چوک نہیں پہنچ سکے زمان پارک سے. بس یہی صورتحال ہے اور انہیں پتہ ہے بھائی جی پارلیمنٹ لاجز دے کمرے کوئی نہیں خالی ہو. اچھا عظمیٰ جدون صاحب پارلیمنٹ لاجز دے کمرے کوئی نہیں خالی کرنے. بیانیہ پہ پارلیمنٹ لاجز یہ صورتحال کیا یہ باتوں پہ افسوس ہو رہا ہے. سننے پہلے تو جس سے انہوں نے کہا آئی ایم ایف کا. صدیق صاحب آپ کی طرف آتا ہوں میں. فرسٹ ٹائم ہماری گورنمنٹ آئی, فرسٹ ٹائم 3 سال ہماری گورنمنٹ کے ہوئے, 2 سال ہمارے کرونا کی نظر ہوئے, 1 سال ہم نے طریقے سے حکومت کی جس کے اندر ہم نے اپنے ریزرو بڑھائے. تو اس میں صاحبہ ان کے دور میں بھی تو سیلاب آ گیا, سن لیں ان کے 9 مہینے میں بھی تو شدید سیلاب آیا. پہلے میری بات آپ سن لیجئے, اس کے بعد آپ کوئسچن کیجئے گا. اسحاق ڈار صاحب یہ کہہ کر گئے تھے 2013 کے الیکشنز کے بعد اگلی حکومت کے لیے حکومت کرنا آسان نہیں ہوگی, ہم بارود سرنگیں بچھا کے جا رہے ہیں آپ کی اکانومی کے. سن لیں نا, میں آپ کی باری میں بولی, میں نہیں بولی نا آپ کی باری میں, آپ سن لیں میری بات, بات سن لیں نا, میں آپ کی باری میں نہیں بولی, آپ نے آپ بات کر لیں, آپ بات کر لیں. نہیں کریکشن کیا, میں بات کر رہی ہوں نا, اس کے بعد جب ٹائم ملے گا آپ کریکشن. اچھا عظمیٰ صاحب بات آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کوئی ہماری حکومتیں نہیں کیے تھے, یہ انہی حکومتوں نے, یہ جو پیچھے جو آپ کی پی ڈی ایم ہے نا, جو پہلے پیپلز پارٹی اور پھر پی ایم ایل این, انہی لوگوں نے آئی ایم ایف سے معاہدے کیے ہوئے تھے جن کو ہم لے کر چلے تھے. سن لینا, پہلا معاہدہ کوئی خان صاحب نے آئی ایم ایف کے ساتھ نہیں کیا. پہلی بات ہو گئی بات سن لینا. جی آپ بات کی, ملاقات کی آپ اچھی طرح سے بات کر لیجیے, آپ ایسا نہ کر, یہ ان کی باری میں میں بولی, ان کی باری میں بولی نہیں بولی نا. آپ کو ٹائم ملے گا نا, آپ اپنے حقائق اپنی ٹائم پہ بیان کیجئے نا. آپ کو منع تو نہیں کیا میں نے آپ کو نہیں کیا نا. اچھا چلیں عظمیٰ ریاض صاحب اب فرمائیے. اصل میں وہ چاہ رہے تھے کہ پھانسی ان لوگوں کو لگے جو آپ جیسے اور مجھ جیسے لوگوں کا پیسہ یہاں پہ آل انڈیا, وہ کہتے ہیں نا وہ, لیکن کشکول توڑا بھی نہیں, یہ بھی حقیقت ہے. تو کشکول کیسے توڑتے بھائی میرے, کیسے توڑتے؟ آلریڈی آپ لوگ کشکول لے کے جا کے ان سے اتنے آپ معاہدے کر, اتنی آپ ان چیزوں کے اوپر آپ نے ان سے معاہدے کیے ہوئے تھے کہ آپ نہیں کر سکتے تھے, تو کر رہے تھے, چھوڑ دیتے نا, چھوڑ دیتے نا. ابھی اگر ہماری وجہ سے اکانومی اتنی برباد ہوئی تھی تو 2 سال رہتے تھے, چھوڑ دیتے آپ لوگ. نہ آپ لوگ فورن ایجنڈے پہ کام کرتے ہوتے, نہ امپورٹڈ حکومت کو لا کے ہمارے سروں پہ بٹھاتے, تو یہ 2 سال بھی گزر جاتے. آپ لوگوں کو کیا تھا, ہمارا گراف گھر رہا تھا نا, اور گر جاتا, 3 سالوں میں گراتا, 2 سالوں میں اور گر جاتا. آپ لوگوں کو اتنی کیا جلدی پڑی ہوئی تھی, کیوں آپ لوگوں نے فورن ایجنڈے پہ کام کرتے ہوئے سائفر کی اس موجودگی کے اندر آپ لوگوں نے کام کیا, چھوڑ دینا. سائفر سے پیچھے بھی ہٹے, دیکھیں وہ ہٹے نہیں ہٹے ہیں, یہ بات آپ رہنے دیجئے. پھر انہوں نے کہا کہ ان کا نام بھی نہیں لینا چاہیے تھا. انہوں نے جرگمال بنایا سائفر والے ایجنڈے پہ, ابھی تک نہیں ہٹے. انہوں نے کس نے کہا وہ ہٹے, کھیل کھیلنا اس پہ. انہوں نے خود کہا ہے کہ وہ معاملہ اچھا ٹھیک, انٹرنیشنل میڈیا کو بالکل غلط بات کر رہے ہیں, بالکل غلط بات. اچھا صدیق الفاروق صاحب غلط بات کر رہے ہیں, پاکستانی میڈیا کو بالکل غلط بات. میں حیران ہوں کہ جھوٹ پہ جھوٹ کس طرح سے آپ بول رہے ہیں. آپ مجھے, آپ کے بولنے کا مقصد ہی صرف یہ ہے کہ میں اپنا پوائنٹ آف ویو نہ دے سکوں اور آپ آرام سے بیٹھ کے جو میرے ٹائم کو جو ہے خراب کرنا چاہتے ہیں. فرمائیے گا. اچھا آپ فرمائیے گا, آپ جو فرمانا چاہ رہی ہیں فرمائیے. جی ان کو پہلے کہنا یہ خاموش ہو کے بیٹھیں تو پھر میں بات کروں. دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے جس طرح سے بھی کہا کہ جنیوا یہ لوگ سارے گئے اور وہاں سے جی بڑی امداد لے کر آئے. ابھی تک آپ کو کیا یہ چیز کلیئر کی گئی ہے کہ یہ امداد ہے, یہ قرض ہے, یہ کیا ہے اور اس کا ٹائم فریم کیا ہے, یہ کتنی کون سی مدت میں ملے گا, کیسے ملے گا؟ ابھی تک یہ چیزیں آپ کو کلیئر کی گئی ہیں کہ نہیں کلیئر کی گئی؟ پہلی بات, کسی کو نہیں پتا کہ یہ جتنی امداد لے کر آ رہے ہیں یہ قرضے کے طور پہ لے کر آ رہے ہیں, یہ امداد کے طور پہ لے کر آ رہے ہیں, اور یہ جتنی بھی یہ جو اماؤنٹ بتا رہے ہیں مختلف کنٹری سے, انہوں نے اس کا ٹائم فریم کیا رکھا ہے, کب دیں گے اور کیسے دیں گے؟ کیونکہ ہمیں تو بقول ہمارے پی ایم صاحب کے کہ انہیں تو بھی ارجنٹ بیسس کے اوپر یہ امداد چاہیے, کیونکہ سیلاب کے جتنے بھی جو لوگ ہیں وہ بے انتہا قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں, ان کو انہوں نے ریلیف دینا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جس وقت ہماری باری تھی تو کرونا آیا اور یہ کہتے ہیں جی کرپشن یہ وہ, اس زمانے میں کسی مزدور کے پاس مزدوری نہیں تھی. اب سب کو پتہ ہے ہم نے 12,000 کا پیکیج رکھا تھا ان مزدوروں کے لیے کہ ایٹ لیسٹ ان کے گھر میں سے آٹا نہ ختم ہو. دوسری بات یہ ہے کہ یہ چیزوں نے نہیں جی کوئی خاص لوگوں کا نہیں, میں اس چیز کی گواہ ہوں. میرے علاقے میں ہاں بالکل جی, ہمارا دیکھ لیجئے آج آپ پنجاب کی صورتحال بھی دیکھ لیجئے, آپ کے بھی صورتحال دیکھ لیجئے. میں اس حوالے سے صدیق صاحب کا بھی پوائنٹ, عظمیٰ صاحبہ نہیں یہ تو غلط بات ہے. آپ نے ان کو کہہ دیا کہ جی وہ میرے سارے معاملے میں جب بولوں گی تو وہ اس طرح کریں گے, اور اس وقت آپ کو صدیق فاروق صاحب یاد آ گئے. 2 آپ نے پی ڈی ایم کے بندے
وہ پی ڈی ایم یہ تو آپ کا خیال ہے کہ وہ پی ڈی ایم، یہ آپ کا خیال ہے کہ وہ پی ڈی ایم۔ آپ کو ادارے بھی پی ڈی ایم لگتے ہیں، آپ کو صحافی بھی چلیں آپ مجھے محکم بیان کرنے نہیں دے رہے، تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ میں کس طرح سے میں بات کروں گی؟ چلیں فرمائیے، آپ کو تو یہ چاہیے مجھے پی ڈی ایم بنا دیا اون صاحب۔ اگر آپ 5 منٹ صدیق فاروق صاحب کو دے رہے ہیں، 5 منٹ اون صاحب کو دے رہے ہیں، تو آپ کو 10 منٹ مجھے دینے چاہیے کیونکہ ان دونوں کو میں ریپلائی کر سکوں جی، اور آپ بھی بیچ میں بول رہے ہیں اور آپ جیسے یہ خواتین کا مختص کوٹا۔ نہیں میں خواتین نہیں بات کرنے دینا۔ اچھا دوسری انہوں نے مجھے کہا کہ جی آپ لوگوں نے لاجز رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ سستی چیز ملتی ہے، اور بھائی بجلی کے بل ہم دے رہی ہیں، گیس کے بل ہم وہاں پہ دے رہی ہیں، اور وہاں پہ کرایہ ہم دے رہے ہیں، کیوں چھوڑیں بھائی، کیوں چھوڑیں؟ آپ کو جانا ہے، آپ کو جانا ہے، آپ نے بیٹھنا ہے، آپ نے بیٹھنا ہے، سسٹم کو ٹھیک کرنے کے لیے نکلیں۔ اچھا لاجز میں رہ کے تو کیا آپ کیا سمجھیں کہ لاجز سے نکلیں گے تو سسٹم ٹھیک ہو جائے گا؟ کس وجہ سے ایم این اے ہونے کی وجہ سے؟ بالکل آپ ہمارے اچھا بریک چھوڑ دیں، ان سے کہیں ہمارے استعفے ایکسیپٹ کریں، تو آپ ایک ایک کر کے چلے جائیں۔ بالکل، تو بلا لینا بیٹھے ہوئے ہیں نا، آپ بلائیں، ابھی بلائیں، بالکل جائیں گے۔ بات یہ ہے نہیں کیا محبت ہے، آپ ہمارے استعفے، اور بھائی استعفے ایکسیپٹ کرا دو، کرا دو، چھوڑ دیں لاجز۔ میں آپ کو کہہ رہی ہوں آج اعلان کریں کہ میں آپ کو کہتی ہوں، آپ کریں عظمیٰ ریاض جدون آج اعلان کر رہی ہیں کہ لاجز میں کوئی ایم این اے پاکستان تحریک انصاف کا نہیں رہے گا۔ اعلان کریں عوام کو، بالکل اعلان کر رہی ہوں کہ اگر آپ لوگ ہمارے استعفے ایکسیپٹ کرتے ہیں، آپ ہمارے استعفے ایکسیپٹ کرتے ہیں، ہمیں آپ لوگ ایکس ایم این اے بناتے ہیں، بالکل جس دن آپ نے ہمارے استعفے ایکسیپٹ کیے ہم بالکل ہم لاجز خالی کریں گے۔ اس سے پہلے جانے کی کوئی امید نہیں ہے۔ مجھے یہ بتائیں جب ہم ابھی بھی ہم ایم این اے ہیں، ہم ایم این اے ہیں نا، اب مجھے یہ بتائیے جب آپ کا استعفہ ایکسیپٹ نہیں ہو رہا تو آپ ایم این اے ہو کہ نہیں ہو؟ آپ نے دے دیا، آپ بتائیں نا، آپ تو دے چکے نا، ایکسیپٹ ہو گیا، ایکسیپٹ کریں نہ کریں آپ نے دے دیا، آپ چھوڑیں، آپ لاجز سے باہر آ جائیں۔ اچھا بریک، لاجز کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اچھا جی بریک لینا ہے، اون صاحب وہ شخص ہیں جو اس وقت مریم نواز کی کرپشن، شہباز شریف کی کرپشن کچھ نظر نہیں آ رہا، صرف ہمارے لاجز نظر آ رہی ہیں۔ بریک پہ جا رہے ہیں، بریک پہ جا رہے ہیں، بریک پہ جا رہے ہیں، واپس آتے ہیں، ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک جی ناظرین، سیاسی صورتحال پہ گفتگو جاری ہے اور الزامات پہ الزامات لگ رہے ہیں۔ بریک سے پہلے تو میں بھی پی ڈی ایم کا نمائندہ ہو کے اس میں بات کروں گا، لیکن صدیق الفاروق صاحب یہ فرمائیے گا کہ ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے، امداد کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، یہ بھی آج خان صاحب نے اپنی جو تقریر کی ہے اس میں کہا ہے کہ بڑی فوج ظفر موج لے کر آپ وہاں پر چلے گئے اور بہت بڑا ایک ڈیلیگیشن لے کے چلے گئے، اب تو زوم کا زمانہ ہے، تو سر غریبوں کے لیے ہم وہاں پہ گئے تھے اور اتنے بڑے بڑے ہوٹلوں میں رہنا اور اتنی بڑی فوج لے کے جانا، کیا مقصد بنتا ہے اس کا؟ اتنے زیادہ ممالک تھے اور سب نمائندوں سے ذاتی سطح پر رابطہ قائم کرنا، ان سے میل ملاقات کرنا، ان کے پاس بیٹھ کے بات کرنا، یہ سب زوم پہ نہیں ہو سکتا۔ یہ بڑا ضروری تھا اور کوئی بہت بڑا ڈیلیگیشن نہیں تھا۔ متعلقہ وزیر گئے ہیں وزیر اعظم صاحب کے ساتھ، وزیر خارجہ، وزیر اپنا فائننس، یہ لوگ متعلقہ لوگ ہی گئے ہیں، باقی الزام جتنا مرضی لائے۔ آپ اصل میں بات کر رہے تھے عظمیٰ بہن سے اور باقی سارے کہ پارلیمنٹ لاجز کے کمرے کیوں نہیں واپس کر رہے؟ اصل میں مجھے ایک شعر یاد آ رہا تھا بار بار، اب میں سنا دیتا ہوں کہ شاید مجھے نکال کے پچھتا رہے ہوں آپ، اچھا شاید مجھے نکال کے پچھتا رہے ہوں آپ، محفل میں اس خیال سے پھر آ گیا ہوں میں۔ تو یہ اشارہ آپ کس طرف کو دے رہے ہیں؟ کیسی ہے، کمرے آج بیٹھے ہیں، بلا لو سانو۔ اچھا دوسری بات میری بہن نے کی ہے کہ بارودی سرنگوں کی بات کس نے کی؟ اسحاق ڈار نے۔ بارودی سرنگوں کی بات ان کے وزیر داخلہ شیخ رشید نے کی ہے، ذرا اپنا حافظہ درست کر۔ شیخ رشید نے کہا اپریل میں کہ ہم بارودی سرنگیں لگا کر جا رہے ہیں، معیشت میں آپ کر لو ٹھیک اگر کر سکتے۔ تیسری بات جو بہت اہم ہے وہ یہ ہے حضور کہ آئی ایم ایف کا معاہدہ آپ نے 2019-20 میں کیا تھا، یہ ہم نے اس سے پہلے کر کے پورا کر دیا تھا۔ یہ آپ کا معاہدہ ہے جس پر آپ پورا عمل درآمد نہیں کیا، وہ ابھی باقی ہے اور اس پر عمل درآمد ہماری مجبوری ہے۔ چوتھی بات، جب عمران خان کہتا ہے کہ نام لکھ لو انہیں، ہم نے پھانسی دینی ہے، بھائی خدا کے لیے
रियासत मदीना की बात करने वाले आदमी, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि किसी को बगैर शहादत के सजा दे दो? क्या चीन की और अपना ईरान की और सऊदी अरब की बात करते हैं, वहाँ भी अदालती निज़ाम मौजूद है। किस कानून के तहत या कौन सा इख्तियार है जिसमें आप ये कहें कि मैंने इनको फांसी लगानी है? इसका मतलब ये है कि आप जंगल का कानून चाहते हो। यहाँ आपके नज़दीक आइन, कानून, अखलाक, दीन, इस्लाम सब कुछ चीज़ नहीं है। इमरान खान सब कुछ है। ये अप्रोच जो है ये जंगल के कानून की अप्रोच है। उसके बाद ये अभी इन्होंने इम्पोर्टेड हुकूमत कहा। इमरान खान साहब पीछे हट गए हैं। उन्होंने कहा जी कि ठीक है, अमेरिका ने तो साजिश नहीं की, नंबर एक। नंबर दो, उन्होंने कहा चले मान लेते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने भी साजिश नहीं की मुझे हटाने की, लेकिन वो मेरे खिलाफ अदम एतमाद को रोक तो सकते थे। यानी रोकते, आप बस रोके ही नहीं आपने, इसलिए आपने काम खराब किया। तो इम्पोर्टेड सारा फारिग हो गया है। उज़मा बहन जरा लेटेस्ट जो आपके पार्टी के लीडर की बातें हैं वो सामने रखा करें। इमदाद का टाइम फ्रेम जो है, इमदाद हो गई। बैन अवी इदारों ने ऐलान किया, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने, इस्लामिक बैंक ने, वर्ल्ड बैंक ने और लोगों ने, $1 अरब सऊदी अरब ने, और इन सब ने जो तकरीबन एक हिसाब से ये $10 अरब से ऊपर की इमदाद है, ये पैकेजेस सारे सामने आ जाएंगे। और बहुत से, अगर तो पीटीआई के जो लोग उज़मा रियाज जदून साहिबा समेत मुल्क से मोहब्बत करने वाले हैं, गरीब से मोहब्बत करने वाले हैं, वो तो खुश होंगे। लेकिन जो जलने वाले हैं, फिर जलने वाले जला करें, कुदरत हमारे साथ है। अच्छा, जलने वाले जला करें, कुदरत आपके साथ है। उज़मा रियाज साहिबा ये फरमाइएगा, इल्ज़ामात और अभी हम पे भी बड़े इल्ज़ामात लग गए, खासकर मुझ पे, और ये फरमा दीजिए कि खान साहब भी कहते नज़र आए, पंजाब की सियासत से हमने बात शुरू की कि बड़े पैसे ऑफ़र हो रहे हैं, लेकिन वो एक तरफ ये भी कहते हैं पैसे रख लो तो वोट सानू दो। देखें, एक चीज़ का ख्याल रखिएगा एहसन, कि जब भी आप किसी पार्टी के बंदे को बुलाते हैं तो एटलीस्ट उसको इतना टाइम ज़रूर दें कि वो अपना मौक़िफ़ बयान कर दे। और इस वक्त जिस वक्त मैंने आपको भी कहा कि जी इस तरह से, तो जाहिर है आप मुझे भी इंटरप्ट कर रहे हैं, ओन साहब भी मुझे, वो तो मैं आप दोनों की लड़ाई, आप लोग मुझे बात नहीं करने दे रहे, तो इसका क्या मतलब था? ऑटोमेटिकली आप पे भी शक आ रहा था। ठीक है। दूसरी बात ये है कि देखें, बात ये है अभी ये शक वापस हुआ, बस टाइम दिया तो फिर वापस हो जाएगा। ठीक है। अभी जिस तरह से मैं अपने भाई की बात जो ओन साहब ने मुझे कही कि जी मुराद सईद ने वो फितराना और ये और वो उसकी जो बात की थी, आपको पता है कि शौकत खानम हॉस्पिटल के लिए बिल्कुल खान साहब फितराना भी मांगते रहे, ज़कात भी मांगते रहे, खैरात भी मांगते रहे, और ख़ास तौर पर रमज़ानों में हम उनकी वो एडवर्टाइजमेंट भी करते हैं, प्रिंट मीडिया पे भी करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी करते हैं। और वो ज़कात और फितराना की जो पैसे जहाँ पे लग रहे हैं वो आप सबको पता है शौकत खानम के ऊपर लग रहे हैं। और आज खान साहब ने ये शौकत खानम हॉस्पिटल जो बनवाया है, वहाँ पे गरीब नादार के इलाज के साथ आज खान साहब का भी इलाज वहीं से ही हो रहा है, ठीक है ना। और आज इस मरियम नवाज को छोटी सी सर्जरी के लिए कभी जिनेवा जाना पड़ रहा है, कभी इटली जाना पड़ रहा है, कभी इंग्लैंड जाना पड़ रहा है। तो मतलब इन लोगों को भी इस चीज के ऊपर देखना चाहिए। और देखें फिर ये अब मुझे बताइए, सर जब आपकी बारी आएगी तो फिर आप पूछ लीजिएगा। ऑपरेशन के लिए आपने मरियम नवाज को उधर भेज दिया, सारा इलाज होता है। मैंने तो अभी तक ये सुना था कैंसर के अलावा भी बहुत से इलाज होते हैं जी। मेरी बात क्यों नहीं होते जी? हर तरह का इलाज वहाँ पे हो रहा है, हर तरह के डॉक्टर्स वहाँ पे मौजूद हैं। अच्छा सर, आप अल्लाह हम सबको कैंसर से बचाए, अल्लाह हर बीमारी से हमें बचाए। शिराजी साहब मौक़िफ़ देने दें, उज़मा साहब अपना मौक़िफ़ दीजिएगा। हॉस्पिटल्स के चक्कर ही ना लगाएं, और अगर कभी खुदा ना खासा बीमारी हो तो कभी सरकारी अस्पताल में जाके देखिएगा, और फिर कंपेयर करने के लिए जरा शौकत खानम भी चले जाइएगा, बड़े जरा आपको क्लियर पता चल जाएगा बहुत सी चीजों का हमने। अच्छा शिराजी साहब, उससे पहले किसकी हुकूमत थी? उससे पहले किसकी हुकूमत? उज़मा साहिबा, उससे पहले किसकी हुकूमत थी? आपकी पंजाब में है ना, वो तो चलो करप्ट लुटेरे आप कहते हैं, आप तो बड़े सादे कमीन थे। अच्छा चले 1 साल की हुकूमत हमने की, 2 साल हमने कोरोना में गुजारे, जब पूरी दुनिया की इकोनॉमी ने क्यों छुपे, कोई नहीं छुप रहा, उसके बावजूद आपके जीडीपी। अच्छा मुझे उज़मा साहिबा से, शिराजी साहब, उज़मा साहिबा, और आज केपीके हाउस, आप जो केपीके की बात कर रहे हैं ना,
KPK एक वाहिद वो सूबा था जहां पे दोबारा किसी हुकूमत ने जब डिलीवर नहीं किया तो दोबारा उन लोगों ने उनको इलेक्ट नहीं किया। ये KPK वाहिद सूबा है जहां पे 2013 के इलेक्शंस में जब लेकिन अभी की सूरत हाल बड़ी मुख्तलिफ है। अब होंगे ना इलेक्शन, अच्छा होंगे ना इलेक्शन, पता चल जाएगा। अच्छा अभी इल्जामात से क्या निकलेगा? ज़िमनी इंतखाबात में खान साहब खड़े हुए हैं ना। अच्छा लोगों का आपने देख लिया था ना, लोगों का क्या रिस्पांस था, कैसे खान साहब को जिताया, नहीं नजर आया आप लोगों को कुछ भी। वो सब चीजें आप लोगों की आंखों के आगे पर्दे पड़े हुए, मुझे समझ नहीं आती है। दूसरी जो KPK की मैं खुद हूँ, KPK के अंदर मैं रह रही हूँ, KPK के अंदर बिल्कुल मैं कैटेगोरिकली मैं आज ये बात करती हूँ, हेल्थ का निजाम वहां पे बेहतर हुआ, पुलिस का निजाम वहां पे बेहतर हुआ, पटवारी निजाम वहां पे बेहतर हुआ, लेकिन वहां पे बहुत से केसेस हैं कलतम तंजीमों को और ये दहशतगर्दी। मुझे ये बताएं, बॉर्डर को कंट्रोल करना, टाइम मेरे पास बॉर्डर को कंट्रोल करना टाइम कम किसका रह गया काम है मेरे भाई? टाइम कम रह गया। ऑन शिराजी साहब को कंट्रोल करना किसका काम है? अंदर की बात कर ऑन शिराजी साहब उस्मा साहब आखिरी पॉइंट लेना है मुझे, आखिरी पॉइंट लेना है उनसे मुझे, ये खरीदो फरोख्त सदाकत कितनी? यार ऐसा बात देखे NRO की बात करते हैं। ये NRO खान साहब के दौर में किसको मिला? खान साहब की बहन को मिला। एमनेस्टी स्कीम में किसने काला धन साफ करवाया? नहीं, क्या नहीं मिला? अच्छा मुझे ये हकायक बता दें कि क्या इमरान खान की बहन को इमरान खान के दौर में इमरान खान की बहन ने कोई पब्लिक अच्छा इस इल्जामात का सदाकत की जवाब दे दें कि सच है या झूठ है? मेरे पास टाइम खत्म हो गया सर। उन्होंने क्या हां या ना में जवाब दे दें। खुदा का वास्ता है, आप ये तो मान रही हैं ना, एमनेस्टी स्कीम तो ली ना। मेरे भाई साहब, मतलब क्या होता है? मेरे भाई साहब, मनी ट्रेल ना हो, यही आपके लीडर भी ले लेते, आपके लीडर भी ले लेते, पैसे ले आते। नाज़रीन प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मुझे दीजिए इजाजत। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। उस्मा रियाज जदून साहब हमारे साथ रही, सदीकुल फारूक साहब हमारे साथ रहे, ऑन शिराजी साहब हमारे साथ रहे। तीनों शख्सियात का बहुत शुक्रिया। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।